बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हजरत मुस्लिम इब्ने अकील हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के भाई, अकील इब्ने अबू तालिब के बेटे यानी हुसैन इब्ने अली के चचाजाद भाई थे। उनका लक़ब सफीर हुसैन और गरीबे कूफा यानी कूफा का मुसाफिर है। वाक़ई करबला से कुछ अरसा पहले जब कूफा के लोगों ने हुसैन इब्ने अली को खतूत भेजकर कूफा आने की दावत दी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हजरत मुस्लिम बिन अकील को अपना सफीर बनाकर सूरत हाल का जायजा लेने के लिए कूफा की तरफ रवाना होने का हुक्म दिया। हुक्म की तामील में आपने अपने दो बेटों मोहम्मद और इब्राहिम, जिनकी उम्रें 7 और 8 साल की थीं, को लेकर कूफा की तरफ सफर आगाज किया। हजरत मुस्लिम जब कूफा पहुंचे तो वहां मुख्तार बिन अबी उबैदा सकफी के घर साकिन हुए। अलबत्ता मसऊदी ने कहा है मुस्लिम कूफा में मुस्लिम इब्ने औसजा असदी के घर मुकीम हुए। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने लोगों को इमाम हुसैन का खत पढ़कर सुनाया और उनकी तवज्जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात की तरफ दिलाई। इब्ने असाकर के मुताबिक 1200 अफराद, बाज ने 1800 और बहुत सी रवायात में 40,000 अफराद ने हजरत मुस्लिम के हाथ पर बैत की। मुस्लिम की इस कदर हौसला अफजाई को देखते हुए यजीद के जासूसों ने यजीद को खत में कूफा के हालात लिखे और कहा कि हाकिम कूफा नुमान बिन बशीर कमजोर है या कमजोरी का इजहार कर रहा है। अगर कूफा चाहते हो तो बसरे के मौजूदा हाकिम उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को कूफा का हाकिम बना दो, वरना कूफा हाथ से निकल जाएगा। बस यजीद ने इब्ने ज़ियाद को कूफे का हाकिम मुकर्रर कर दिया। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने बैत करने वालों की तादाद और जोशो खरोश को देखकर इमाम हुसैन को खत में लिखा, ऐ मेरे आका, कूफा आने के लिए हालात साजगार हैं, आप जल्द अज जल्द तशरीफ ले आएं। अहले कूफा आपकी कदम बोसी के लिए बेकरार हैं। इस वक्त कूफा का गवर्नर नुमान बिन बशीर था। जब ये खबर यजीद लाइन तक पहुंची तो उसने बसरा के हाकिम उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को पैगाम भेजा कि वो जल्द कूफा पहुंचकर नुमान बिन बशीर की जगह हुक्मरान मुकर्रर हो और मुस्लिम बिन अकील का सर काट कर मेरे पास भेजे। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद इमाम आली मुकाम जैसा हुलिया अपनाकर और मुंह छुपाकर धोखे से कूफा में दाखिल हुआ और दारुल अमारा में पहुंचकर नुमान बिन बशीर को मौजूल करके कूफा की गवर्नरी संभाल ली। हजरत मुस्लिम बिन अकील को इब्ने ज़ियाद के आने और गवर्नरी लेने की खबर मिली तो आप अमीर मुख्तार के घर से सहाबी रसूल हानी बिन उर्वा के घर मुंतकिल हो गए। इब्ने ज़ियाद ने फौज को उन्हें पकड़ने के लिए भेजा तो हानी बिन उर्वा, जिनकी उम्र उस वक्त 90 साल थी, ने अपने मेहमान को हवाले करने से इनकार कर दिया। हानी बिन उर्वा को कैद कर लिया गया। इस पर भी उन्होंने इनकार किया तो उन्हें बांधकर 500 कोड़ों की सजा दी गई, जिसके दौरान में जब वो बेहोश हो गए तो उनका सर तन से जुदा कर दिया गया। एक दिन इब्ने ज़ियाद ने दारुल अमारा की छत पर खड़े होकर लोगों से कहा, ऐ कूफा वालों, शाम से बहुत जल्द एक बड़ा लश्कर आने वाला है जो तुमको तबाह बर्बाद कर देगा। तुम्हारी जान और आबरू भी महफूज न रह सकेगी, लिहाजा मुस्लिम का साथ छोड़ दो। जो ऐसा ना करेगा उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। ये तकरीर सुनकर अहले कूफा की औरतें भी दारुल अमारा के सामने पहुंच गईं और अपने मर्दों के दामन पकड़कर फरियाद करने लगी कि मुस्लिम का साथ मत दो। कुछ तो उसी वक्त औरतों के साथ चले गए और कुछ मौका देकर फरार हो गए। जनाबे मुस्लिम वहां पहुंचे तो बहुत मुख्तसिर अफराद को मौजूद पाया। शाम होते ही आपके पास सिर्फ 30 अफराद बचे थे। इसी कलील तादाद के साथ आपने नमाज मगरिबैन अदा की। नमाज के बाद उनमें से भी 10 फरार हो गए। मुस्लिम मस्जिद से बाहर तशरीफ लाए
تو دیکھا کہ آپ کے ساتھ 10 افراد ہی رہ گئے ہیں۔ انہی لوگوں کے ہمراہ آپ باب کندا کی طرف روانہ ہو گئے۔ جس وقت جناب مسلم محلہ کندا میں پہنچے تو خود کو تنہا پایا۔ اب آپ کے ہمراہ کوئی راستہ بتانے والا بھی نہ تھا۔ ابن زیاد کی دھمکی آمیز تقریر سے کوفہ میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ ہر ایک مکان کا دروازہ بند نظر آتا تھا۔ مسلم کی نگاہ ایک عورت پر پڑی جو اپنے دروازہ پر کھڑی اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی تھی۔ چونکہ مسلم پر پیاس کا شدید غلبہ تھا اور دوسری طرف کوفیوں کی غداری کے احساس نے بھی کافی متاثر کر دیا تھا۔ آپ نے اس عورت سے پانی طلب کیا۔ اس عورت کا نام توا تھا جو اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی تھی۔ تو اندر سے پانی لائی۔ مسلم نے پانی پیا، پھر وہ کاسا رکھنے اندر چلی گئی اور جب لوٹ کر آئی تو دیکھا کہ وہ شخص دروازے ہی پر بیٹھا ہوا ہے۔ تو نے کہا، اے بندہ خدا، کیا میں نے تمہیں پانی نہیں پلایا؟ تم اب اپنے گھر کیوں نہیں جاتے؟ آپ نے جواب دیا، اے کنیز خدا، میرا اس شہر میں کوئی گھر نہیں ہے۔ کیا تم اپنے گھر میں مجھے پناہ دے کر ثواب حاصل کرو گی؟ تو نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ آپ نے فرمایا، میں مسلم بن عقیل ہوں۔ تو نے بسم اللہ پڑھ کر آپ کو گھر میں بلا لیا، مگر اس کے ناہنجار بیٹے نے ابن زیاد تک یہ خبر پہنچا دی کہ مسلم میرے گھر میں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ ابن زیاد کا لشکر محمد ابن اشعث کندی کے سربراہی میں توا کے گھر پہنچا۔ جناب مسلم نے دفاع میں جنگ شروع کر دی۔ جب یہ لوگ کسی طرح حضرت مسلم کو قابو نہ کر سکے تو مکانوں کی چھتوں سے جناب مسلم پر پتھر اور آگ برسانا شروع کر دی۔ سفیر حسین نے ایسی جنگ کی کہ ابن اشعث سمجھ گیا کہ مسلم کو اس طرح گرفتار نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا اس نے کہا، مسلم آپ کے لیے امان ہے۔ آپ نے فرمایا، کیا فریب کار اور بد کردار لوگوں کی امان پر اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ لیکن لشکر والوں نے بیک آواز کہا، آپ کو دھوکہ نہیں دیا جا رہا اور نہ ہی آپ سے جھوٹ بولا جا رہا ہے، لیکن جیسا آپ نے فرمایا تھا ویسا ہی ہوا اور آپ کو دھوکے سے اسیر کر کے ابن زیاد کے پاس پہنچا دیا گیا۔ دربار میں ایک شخص نے مسلم سے کہا، اے مسلم، تم نے ابن زیاد کو امیر کہہ کر سلام کیوں نہیں کیا؟ آپ نے سر اٹھا کر غضبناک نظروں سے ابن زیاد کی طرف دیکھا اور کہا، ابن زیاد جیسا فاسق اور فاجر شخص میرا امیر کیسے ہو سکتا ہے؟ میرا امیر تو حسین ہے۔ جب جناب مسلم نے اپنی شہادت کے آثار محسوس کیے تو وصیت کے لیے مہلت طلب کی اور عمر ابن سعد کو وصیت کی کہ جب میں کوفہ آیا تھا تو اس وقت میں نے 600 درہم قرض لیے تھے، ان کو میری زرہ اور تلوار فروخت کر کے ادا کر دینا اور میری شہادت کے بعد ابن زیاد سے میری لاش لے کر دفن کر دینا اور امام حسین علیہ السلام کو خط لکھ کر اس حادثہ سے مطلع کر دینا اور لکھنا کہ کوفہ تشریف نہ لائیے۔ ابن زیاد نے حکم دیا کہ مسلم کو دارالامارہ کی چھت پر لے جا کر شہید کر دیا جائے۔ احمد بن کبیر ملعون نے جناب مسلم علیہ السلام کا سر تن سے جدا کر دیا اور لاش کو زمین پر پھینک دیا اور آپ کے سر اقدس کو دارالامارہ کے دروازے پر لٹکا دیا گیا۔ اگلے دن حضرت مسلم کے بیٹوں محمد اور ابراہیم کو عین عید الاضحیٰ کے دن نہر کے کنارے پر شہید کر دیا گیا اور ان معصوموں کے لاشیں دریائے فرات میں پھینک دیے گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔